सर्दी की शिद्दत ने स्कूल दोबारा बंद करवा दिए। महकमा स्कूल एजुकेशन का 12 जनवरी तक मजीद छुट्टियां करने का ऐलान। वजीर स्कूल एजुकेशन डॉक्टर मुरादराज कहते हैं फैसला सर्दी की शिद्दत के बायस किया गया। 13 जनवरी को स्कूल दोबारा खुलेंगे। वालिदैन की जानिब से हुकूमती फैसले पर इजहार मुसर्रत। शहर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। अख्वस्ता हवाओं और बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। बारिश के बायस लैसको का तरसीली निजाम ठप पड़ गया। 40 फीडर ट्रिप कर गए। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फराहमी मौतल। बारिश के बायस आउटडोर खेलों की सरगर्मियां मुतासर। शहर में तौसीफ ट्रॉफी का लीग मैच मनसूख कर दिया गया। OTC लाहौर चैलेंज कप का लीग मैच भी बारिश के बायस मनसूख कर दिया गया। बारिश मौसम में खराबी से लाहौर आने जाने वाली 14 परवाजें मुतासिर। 6 मनसूख और 8 ताखिर का शिकार। कराची इस्लामाबाद शारजा जाने आने वाली परवाजें मनसूख। सिविल एविएशन की दौरान लैंडिंग और टेक ऑफ एहतियात बरतने की हिदायत। उधर कराची और कोयटा से आने वाली ट्रेनें 1 से 6 घंटे ताखिर से पहुंचेंगी। मिल्लत एक्सप्रेस, शाह हुसैन, कराकोरम, बिजनेस एक्सप्रेस लेट, पाकिस्तान एक्सप्रेस, जाफर और अकबर एक्सप्रेस भी पीछे रह गए। सराफा बाजारों में सोने की कीमतें मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गईं। मार्केट खुलने के चंद घंटे बाद ही सोना 2050 रुपए तक महंगा हो गया। खालिस 24 कैराफी तोला सोने की कीमत 93,000 की बुलंद तरीन सतह पर। 22 कैराफी तोला सोना भी 85,250 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर। एक माह के दौरान सोना 8,150 रुपए महंगा। लाहौरी आवारा कुत्तों के निशाने पर। शहर में आवारा कुत्तों ने मजीद 27 अफराद को काट लिया। गुज़श्ता 6 रोज के दौरान आवारा कुत्तों के काटने के 202 केसेस रिपोर्ट। मुतासरा शहर के इलाकों में भी कुत्ते तलब करने का ऑपरेशन ना किया गया। जिला इंतजामिया आवारा कुत्तों को तलब करने में नाकाम। शहरियों की जान से खेलने वाले अतायों के खिलाफ गिरा तंग। डेप्टी कमिश्नर ने अतायों के खिलाफ कार्रवाई के लिए टीमें तश्कील दे दी। CEO हेल्थ डॉक्टर शोएब गिरमानी क्रैक डाउन की मॉनिटरिंग करेंगे। तहसील सतह पर मुतालिक असिस्टेंट कमिश्नर मॉनिटरिंग कार्रवाई के लिए पाबंद कर दिए गए। पंजाब हुकूमत का क्लीन ड्रिंकिंग वाटर प्रोग्राम को दोबारा शुरू करने का फैसला। महकमा बल्दियात ने मंसूबा दोबारा शुरू करने के लिए काबीना को तफसीलात फराहम कर दी। प्रोग्राम पर इब्तदाई तौर पर 12 अरब रुपए की लागत का तखमीना लगाया गया था। साबिक दौर हुकूमत में ठेकेदारों की मुबैना गफलत, नाकिस मटेरियल लगाने पर प्रोग्राम रोक दिया गया था। CNG सार्फिन के लिए खुशखबरी। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी का हफ्ते में 2 रोज CNG स्टेशन को गैस बहाल करने का फैसला। मंगल और जुम्मे के रोज सुबह 8 से रात 8 बजे तक CNG सेक्टर को गैस मुहैया की जाएगी। फैक्ट्री वर्कर्स के बच्चों की तालीम के हवाले से महकमा लेबर का मंसूबा। वजीर आला की मंजूरी का मुंतजर। बच्चों को तालीमी अखराजात फराहमी का हवाले से 3 माह से तजावीज मुरतब हो चुकी है। अंडर मैट्रिक बच्चों को 2,500 महाना बतौर फीस अदा की जाएगी। किताबों की खरीदारी के लिए 5,000, यूनिफॉर्म के लिए 5,000 की तजवीज रखी गई। शहर में पब्लिक टॉयलेट्स की किल्लत और खस्ता हाली का मामला। सिटी 42 ने पब्लिक टॉयलेट्स का मसला उठाया तो हुकामे बारा को भी होश आया। मेट्रोपॉलिटन का 20 मुकामात के पब्लिक टॉयलेट्स को पाल करने का फैसला। चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर MCL ने पब्लिक टॉयलेट्स की किल्लत का नोटिस ले लिया। टॉयलेट की हालत बेहतर बनाने और अवामी मकामात पर नए टॉयलेट्स की तामीर का फैसला। वजीर आजम पाकिस्तान के भांजे के घर डकैती करने वाले डाकू गिरफ्तार। लाहौर पुलिस ने मुलजिमान को 24 घंटों के अंदर अंदर गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान से लूटा हुआ माल भी बरामद। CCPO जुल्फिकार हमीद ने 24 घंटों में मुलजिमान की गिरफ्तारी को बड़ी कामयाबी करार दे दिया। न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा लूटे गए सामान की 100% रिकवरी की गई है। गिरफ्तारी के लिए पुलिस एहलकारों ने सख्त मेहनत की। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने जेल की नैब बैरक में आतिशबाजी वाकई की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। उस्मान बुज़दार ने एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिल से रिपोर्ट तलब कर ली। फवाद हसन फवाद के कमरे के बाहर शॉर्ट सर्किट से आग लग गई थी। जेल अमले को बुलाते हुए ख्वाजा साद रफीक जख्मी हो गए थे। मियाँ शहबाज शरीफ का इजहार तशवीश। ख्वाजा इमरान नजीर कहते हैं जेल हुकाम को ऐसी गफलत का मुजाहरा नहीं करना चाहिए।
ایم این اے خواجہ سعد رفیق کا روزانہ کی بنیاد پر اسمبلی سیشن میں جانے سے انکار، بولے اسمبلی اجلاس کے لیے روزانہ 10 گھنٹے سفر نہیں کر سکتا، اسلام آباد جاؤں گا تو وہاں پارلیمنٹ لاجز میں قیام کروں گا۔ خواجہ سعد رفیق نے اڈیالہ جیل میں قیام کی پیشکش بھی ٹھکرا دی، مزید کہا رکن اسمبلی ہوں، کیسے سیشن کے دوران جیل میں رہ سکتا ہوں۔ احتساب عدالت میں پیراگون سٹی ریفرنس کی سماعت، عدالت کا قیصر امین بٹ کی میڈیکل رپورٹ ماننے سے انکار، قیصر امین بٹ کا 4 صفحات پر مشتمل بیان عدالت پیش، خواجہ وادران کے وکیل نے بیان کی نقل مانگ لی، جیل حکام کی جانب سے خواجہ سعد رفیق کے پروڈکشن آرڈر کا عدالت میں پیش، سماعت 13 جنوری تک ملتوی۔ ایم این اے میاں جاوید لطیف سمیت 7 افراد کے خلاف نیب انکوائری، نیب نے جاوید لطیف فیملی ارکان کو 13 جنوری کو دوبارہ پیشی کا پروانہ بھیج دیا، میاں جاوید لطیف نے 1 جنوری کو اساسا جات پر فارما جمع کروا دیا تھا، نیب ٹیم نے امجد لطیف منور لطیف کو آئندہ پیشی پر پرفارما پیش کرنے کی ہدایت کر دی، میاں انور لطیف، اختر لطیف، احسن لطیف، ولایت لطیف بھی طلب۔ انچاس مقدمات کو نئے نیب آرڈیننس کے تحت چیلنج کرنے کا معاملہ، احتساب عدالت زیر سماعت 39 مقدمات کو کسٹمز عدالت بھجوا دیا، جج امجد نذیر نے درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا، ایڈیشنل کسٹمز کلیکٹر محسن رفیق سمیت 100 ملزمان کو 23 جنوری کو پیش کرنے کا حکم، احتساب عدالت کے جج نے ملزمان کو متعلقہ عدالت پیش ہونے کا حکم دیا۔ ہائی کورٹ میں ٹاپ 10 بدماشوں کی فہرست کے خلاف درخواستوں پر سماعت، عدالت کا پولیس کی جانب سے ٹاپ 10 اور ماسٹر مائنڈ لکھنے پر اظہار برہمی، عدالت نے ٹاپ 10 ماسٹر لکھنے کا حکم دینے والے آفیسر کو طلب کر لیا، ڈیپٹی کمشنر آئی جی سمیت پریکن کو نوٹس جاری، 9 جنوری کو جواب طلب، پولیس کو آئندہ سماعت تک درخواست گزاروں کو ہراساں کرنے سے بھی روک دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں بیرسٹر حسان نیازی اور دیگر 10 وکلا کے خلاف کیس کی سماعت، فوٹو گرامیٹک ٹیسٹ کے لیے حسان نیازی اور دیگر وکلا کو پولیس کے پاس پیش ہونے کا حکم، حسان نیازی اور دیگر 10 وکلا کی عبوری درخواست ضمانت میں 15 جنوری تک توسیع کر دی گئی۔ اندازہ ہے ججز کو بہت دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، فیصلے صرف میرٹ اور ثبوتوں کی بنیاد پر کریں، چیف جسٹس ہائی کورٹ مامور رشید شیخ کا جنرل ٹریننگ پروگرام کے شرکا سے خطاب، بولے ججز قانون جانتے ہیں، وکلا کو سن کر قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے، سسٹم میرٹ کے خلاف فیصلوں کو برداشت نہیں کرتا، قوانین بدلنے کے ساتھ ساتھ ججز کی ٹریننگ بھی ضروری ہے۔ یونیورسٹی آف لاہور میں تاریخ و ثقافت پر 3 روزہ عالمی کانفرنس کا انعقاد، گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور، وائس چانسلر ڈاکٹر مجاہد کامران سمیت دیگر کی شرکت، بدقسمتی سے ہم نے سیاحت کو انڈسٹری سمجھا ہی نہیں، دنیا بھر میں گیا ہر جگہ لاہور کی تعریف ہی ہوئی، گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور کا خطاب، بولے کرتارپور راہداری کھولنے سے پوری دنیا میں ہمارا سافٹ امیج اجاگر ہوا، بی بی پاک دامن سمیت دیگر درباروں کو بھی سیاحت کے لیے کھولے تو لاکھوں لوگ آئیں گے۔ بجلی کی بڑھتی قیمتوں کی وجہ سے صارفین کا سولر سسٹم کی طرف رجحان، نیپرا نے صارفین کو 22,000 کلو واٹ بجلی بنانے کا لائسنس جاری کر دیا، صارفین نے سولر سسٹم سے بجلی بنا کر لیسکو کو فروغ شروع کر دی، سولر سسٹم کے ذریعے 22,000 کلو واٹ بجلی سسٹم میں شامل کر لی گئی، لیسکو کے 1,000 سے زائد صارفین نے سولر سسٹم سے بجلی کی پیداوار شروع کر دی۔ ایل ڈی اے نے گارڈن ٹاؤن میں منسوخ شدہ قصروں پر الاٹ 8 کروڑ مالیت کے 5 پلاٹ منسوخ کر دیے، 1 کنال کا پلاٹ 32A گارڈن ٹاؤن، 444 شیر شاہ بلاک کینسل، 207 اور 381 طارق بلاک اور 46A شیر شاہ بلاک کو منسوخ کر دیا گیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے سمیر احمد سید کی زیر صدارت اعلی سطحی اجلاس، گورننگ باڈی کے فیصلوں پر عمل درآمد کی صورتحال کا جائزہ، ڈی جی ایل ڈی اے کی افسران کو سٹیزن پورٹل پر وصول شکایات اور فیصلوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ ریل مزدور اتحاد کی مطالبات کے حق میں بھوک ہڑتال 5 روز بھی جاری، اسکیلوں کی اپ گریڈیشن ٹیکنیکل الاؤنس میں اضافے پر ڈٹ گئے، مزدوروں کا وزیر اعظم پیکیج اور کانٹریکٹ ملازمین کو بھی مستقل کرنے کا مطالبہ، وزیر اعظم کی جانب سے یوٹیلیٹی سٹورز پر ریلیف پیکیج کی تیاری، یوٹیلیٹی سٹورز پر حکومت کی جانب سے 6 ارب کا پیکیج کل سے فراہم کیا جائے گا، ریلیف پیکیج میں درجہ دوم سوئم کا گھی، چاول، دالیں، چینی، آٹا سب ملے گا۔
इनकम टैक्स गोचवाले जमा ना करवाने वालों में बैंकों के मुलाजमीन सर फहरिस्त। नेशनल बैंक के 3,343 मुलाजमीन, अलाइड बैंक के 3,190 से जायद और सोनेरी बैंक के 2,155 मुलाजमीन अफसरान ने गोचवाले जमा ना करवाए। एफबीआर ने मुलाजमीन के हवाले से मुतालिका बैंकों के इंतजाम को खत लिख दिया। और पुरकशिश नंबरों की पहली नीलामी, शहरियों का रश, शहरी ने मोटरसाइकिल की कीमत के बराबर पुरकशिश नंबर खरीद लिया। एक नंबर 51,000 रुपए में शहरी उस्मान ने खरीदा। LEK20 मोटरसाइकिलों के पुरकशिश नंबरों की नीलामी, नीलामी में 1600 से जायद नंबर्स रखे गए। पांच नंबर 23,000 रुपए में शहरी मोहम्मद वकास ने खरीदा और 7-8-6 नंबर 20,000 रुपए में शहरी मोहम्मद आरिफ ने अपने नाम लगवाया।